Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students, today we will read 7th lesson ad-dars as-sabi. अजीज़ तलबा, आज हम और आप ये 7वां लेसन पढ़ेंगे. इसमें बताया गया है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के बारे में. As you know about demonstrative pronoun that there are two kinds फॉर डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. आप जानते हैं कि डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन दो किस्म के हैं. एक करीब की तरफ इशारा करता है और दूसरा बईद की तरफ. करीब की तरफ हाजानी, हाजा, हाजिही. हाजा की तस्निया हाजानी है और हाजिही की तस्निया हातानी है. ये दोनों करीब की तरफ इशारा करते हैं. आइए हम इसकी अंग्रेज़ी देखते हैं. चूँकि आप ये जानते हैं कि अरबी में तस्निया पाया जाता है लेकिन अंग्रेज़ी में तस्निया नहीं होता, इसलिए हाजानी, हातानी इसकी अंग्रेज़ी क्या आएगी? दीज. और दानिका, तानिका, ये जालिका की तस्निया दानिका है और तिलका की तानिका है, ये भी तस्निया है. ये दानिका मुज़क्कर के लिए और ये तानिका मुअन्नस के लिए. इसकी अंग्रेज़ी, ये चूँकि दोनों बईद की तरफ इशारा करते हैं इसलिए अंग्रेज़ी में इसे दोस्त कहेंगे. आइए अब देखते हैं इस जुमले में कैसे इस्तेमाल किया गया है और कैसे इसकी अंग्रेज़ी बनाई जाएगी. इसकी अंग्रेज़ी बनाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि आप लोगों ने पढ़ा था कि अंग्रेज़ी में एक कायदा है कि जब हम अंग्रेज़ी बनाएंगे तो उस अंग्रेज़ी में सबसे पहले सब्जेक्ट को लाया जाता है. किसी जुमले को बनाने से पहले सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, उसके बाद में वर्ब होता है, फिर ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं, ये होते हैं. तो यहाँ देखिए हादानी ये सब्जेक्ट हो जाएगा यानी दीज. उसके बाद में अंग्रेज़ी में वर्ब लेकर आएंगे आर. अबू बकर व उमर, इसकी अंग्रेज़ी यूँ होगी दीज आर अबू बकर एंड उमर. इसी तरह देखिए दानिका उस्मान व अली, दोज आर उस्मान एंड अली. हातानी ज़ैनब व रुकैया, दीज आर ज़ैनब एंड रुकैया. तानिका उम्मे कुलसूम व फातिमा, दोज आर उम्मे कुलसूम एंड फातिमा. तो ये तरीका था और ये कायदा था जिसको आपने देखा है. अब यहाँ पे चंद अल्फाज देख लीजिए, चूँकि आगे आने वाली तमरीन में इन्हीं अल्फाज को इस्तेमाल किया गया है ताकि मीनिंग में परेशानी न हो जानने में. देखिए रिसालतुन मैसेज, लेटर भी कहते हैं, जमा रिसालात आती है. ज़ैफ़ुन गेस्ट जमा ज़ुयूफ़. मुस्तशफ़ा हॉस्पिटल, इसकी जमा मुस्तशफ़यात. मतारुन एयरपोर्ट, इसकी जमा मतारात. साइकुन ड्राइवर, इसकी जमा साइकुन. तुफ़ाहुन एप्पल, इसकी जमा तुफ़ाहात. इनबुन ग्रेप अंगूर, जमा अनाब. ताजिरुन मर्चेंट, जमा तुज्जार. कदीमुन ओल्ड, जमा कुदमा. जदीदुन न्यू, जमा जुदुद. तो इन अल्फाज को जान लिया. इसके बाद देखिए ये आगे हमारा आने वाला ये जुमला है. यहाँ वाहिद से तस्निया बनाने का तरीका बताया गया. ये आप लोग नौ सर्फ में पढ़ चुके हैं, यहाँ इससे कोई बहस नहीं. यहाँ हमें जो चीज़ देखना है वो ये है कि ट्रांसलेट द फॉलोइंग इनटू इंग्लिश. कि ये जो मुंदरजा झेल ये जुमले आ रहे हैं अरबी के, इनको अंग्रेज़ी में बदलना है, अंग्रेज़ी में इनका तर्जुमा करना है. यहाँ देखिए हाजानी ज़ैफ़ानी, हातानी रिसालतानी, दानिका मुस्तशफ़यानी, तानिका हाफिलतानी, हातानी साअतानी, हादानी साइक़ानी, दानिका फल्लाहानी, तानिका मिरवहतानी, हातानी कुल्लियतानी, तानिका मदरसतानी, दानिका ताजिरानी, हादानी बाबानी. ये हैं इनकी अंग्रेज़ी बनानी है. इनका तरीका यही होगा कि अंग्रेज़ी में सबसे पहले आप ले करके आएंगे सब्जेक्ट को, वर्ब को, फिर ऑब्जेक्ट वगैरह लाएंगे. देखिए एक जुमला करके बता दे रहे हैं, इसके बाद आपको खुद बनाना है. हादानी ज़ैफ़ानी, हादानी आप ऊपर जान चुके हैं दीज के माने में आता है. यहाँ देखिए हादानी हातानी दीज. तो यहाँ पे देखेंगे हादानी दीज. अब इसके बाद में अंग्रेज़ी लेकर वर्ब लेकर आएंगे अंग्रेज़ी में आर. दीज आर टू गेस्ट्स भी बना सकते हैं या दीज आर गेस्ट्स कर सकते हैं आप.
دیز آر گیسٹس. یہاں چونکہ ضیفانی تثنیہ ہے یہاں ٹو لگا کر کے اس کی وضاحت کر دیجئے. ہادانی ضیفانی دیز آر ٹو گیسٹس کیا بنائیں گے؟ دیز آر ٹو گیسٹس. اسی طریقے سے یہاں پہ ہاتانی رسالتانی. اب یہاں ہاتانی آپ جانتے ہیں اس کی انگریزی دیز ہے اور رسالتن کے معنی اوپر یہاں پہ آپ نے دیکھا تھا اس کے معنی ہوتے ہیں میسج لیٹر. تو آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں ہاتانی رسالتانی. دیز آر اب یہ چونکہ تثنیہ ہے تو ٹو لیٹرس کر دیں گے. دیز آر ٹو لیٹرس. اسی پیٹرن پہ اس کو پورا ترجمہ کر کے آپ لوگ لے کے آئیں گے. پھر یہاں پہ دیکھیے ترجم الی العربیہ ٹرانسلیٹ انٹو عربک. ترجم الی العربیہ ٹرانسلیٹ انٹو عربک. یہ انگریزی عبارت ہے یہاں پہ لکھا ہے اس کا ترجمہ عربی میں کر کے لانا ہے. یہاں پہ دیکھیے دیز آر ایڈم اینڈ نوح. یہ ٹھیک اس پیٹرن پہ ہے جیسے یہاں آپ نے دیکھا تھا ہادانی ابو بکر و عمر. دیز آر ابو بکر اینڈ عمر. تو یہاں دیکھیے دیز آر ایڈم اینڈ نوح. ٹھیک آپ کو اس کو جب عربی بنائیں گے تو اس پیٹرن پہ بنا کر کے لے کے آئیں گے. اس کے بعد میں دیکھیے دیز آر ٹو میسیجز. دیز آر ٹو میسیجز. اب یہاں پہ ٹو میسیجز اس لیے کیا ہے کہ تثنیہ کو یہاں پہ واضح کر دیا ہے. اس کی مثال یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہازانی ضیفانی یا ہازانی ضیفانی. دیز آر ٹو گیسٹس جیسے کریں گے ایسے یہاں ہے دیز آر ٹو میسیجز. اب اس کی عربی اسی انداز پہ بنائیں گے. دیز آر ٹو فارمرس. دیز آر ٹو انجینئرس. دیز آر ٹو فرینڈس. دیز آر ٹو ایئرپورٹس. دیز آر ٹو ایپلس. دیز آر ٹو کالجز. دیز آر ٹو گیسٹس. دیز آر ٹو پروفیسرس. یہاں دیکھیے دیز آر ابراہیم اینڈ اسماعیل. دوز آر ٹو ہاسپٹلس. دوز آر ٹو بسز. دوز آر فیمیل ڈاکٹرس. دوز آر ٹو ٹیچرس. دوز آر ٹو ہاسپٹلس. دوز آر ٹو ڈرائیورس. دوز آر ٹو مرچینٹس. دوز آر ٹو کلیگس. یہاں دیکھیے کلیگ ہے اور یہاں کالج ہے دونوں میں فرق ہے. کلیگ کہتے ہیں زمیل دوست کے معنی میں آتے ہیں اور دوز آر ٹو پارکس. تو یہاں اس کی عربی بنا کر لائیں گے اور اس کی انگریزی. اور اس کو واٹس ایپ پر پرسنل واٹس ایپ پر اس کو بنانے کے بعد یہ ہوم ورک ہے آپ کا اسے بھیجنا ہے وہاں پہ چیک کیا جائے گا. اس لیے آپ لوگ اس کو بار بار پڑھیے سمجھیے اور اس کا ترجمہ کر کے لے کر کے آنا ہے اور یہ اس کی ورڈ میننگ یاد کر کے آنا ہے. اس لیے کہ ورڈ میننگ سے ہمیں اس میں ہیلپ ملے گی. آج کے لیے بس اتنا ہی. سی یو اگین. انشاءاللہ میں پھر ملوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.